अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कुछ ही दिनों में ईद उल अज़हा यानी कि बकरीद का त्यौहार आने वाला है। इसलिए सबसे पहले आप सभी इस्लामिक भाई बहनों को एडवांस में बकरीद की बहुत बहुत मुबारकबाद। आपका दिल करे तो कमेंट बॉक्स में आप भी हमें मुबारकबाद लिख सकते हैं। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 3 ऐसे लोगों के बारे में बताने वाले हैं। 3 लोगों के अलावा चाहे कोई गुनहगार हो, शियाकार हो या बदकार हो, मुसलमान हो या कलमा पढ़ने वाला हो, तो अल्लाह हर इंसान की कुर्बानी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाता है। मगर ये 3 लोग ऐसे हैं जिनकी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगी। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि बकरीद से पहले ये वीडियो और भी लोगों तक पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, कुर्बानी करना बहुत बड़े सवाब का काम है। अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी से ज़्यादा कोई भी चीज़ अल्लाह को पसंद नहीं है। इन दिनों में ये नेक काम सब नेकियों से बढ़कर है और कुर्बानी करते वक्त यानी कि जानवर को ज़िबा करते वक्त खून की बूंद जब ज़मीन पर गिरती है तो ज़मीन पर गिरने से पहले ही वो मकबूल हो जाती है। एक मरतबा सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अल्लाह के प्यारे नबी से पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये कुर्बानी क्या है? तो आपने फरमाया, ऐ सहाबा, ये कुर्बानी तुम्हारे बाप, तुम्हारे दादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारका है। तो ये सुनकर सहाबा इकराम ने मज़ीद पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, फिर इस पर हमें अजर व सवाब कितना मिलेगा, यानी कि कुर्बानी करने पर हमें नेकियां कितनी मिलेंगी? तो इस पर अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया कि कुर्बानी के जानवर की हर एक बाल के बदले तुम्हें एक एक नेकी मिलेगी। कुर्बानी के लिए जितना बड़ा तुम्हारा जानवर होगा, जितने बड़े जानवर पर जितने ज़्यादा बाल होंगे, फिर हिसाब व किताब तुम खुद ही लगा लेना। हर एक बाल के बदले तुम्हें एक एक नेकी मिलेगी। एक मरतबा ईद उल अज़हा के रोज़ अल्लाह के प्यारे नबी ने अपनी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा से फरमाया, ऐ प्यारी बेटी फ़ातिमा, उठो और कुर्बानी के जानवर के पास रहो। आपके नाम का जो जानवर अल्लाह की बारगाह में कुर्बान होने जा रहा है, अपने घर में उस जानवर के बिल्कुल करीब रहो। तो ये सुनकर हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इसकी वजह पूछी कि अब्बा हुजूर, इसमें कौन सी हिकमत छुपी हुई है? मैं क्यों कुर्बानी के जानवर के पास रहूं? तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, बेटी, वो इसलिए कि कुर्बानी के जानवर के खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिरने से पहले ही अल्लाह पाक तुम्हारे पिछले तमाम गुनाहों को मिटा देगा। अब ज़रा आप सोचिए कि फिर इससे बढ़कर और क्या सवाब होगा कि कुर्बानी करने से हज़ारों नहीं लाखों नेकियां मिल जाती हैं। इसलिए खूब खुशी से और खूब दिल खोल कर कुर्बानी किया करो। तो आइए दोस्तों, आपको बताते हैं कि वो 3 लोग कौन से हैं जिनकी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती। वो 3 बदकिस्मत लोग कौन से हैं जिनकी ना ही कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल होगी और ना ही उनका हज कबूल होगा। वो 3 बदबख्त लोग कौन से हैं, आइए जानते हैं। पहला नंबर पर है दिखावे की कुर्बानी करने वाला। दोस्तों, पहला शख्स है दिखावे की कुर्बानी करने वाला, यानी जो शख्स सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए कुर्बानी करता है, अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बानी नहीं करता, तो ऐसे शख्स की कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगी। याद रखें, जो ये आप कुर्बानियाँ करते हैं, जो जानवरों को ज़िबा करके अल्लाह की राह में कुर्बानी देते हैं, तो अल्लाह ताला के पास में ना ही आपकी कुर्बानी का खून पहुंचता है और ना ही कुर्बानी का गोश्त पहुंचता है। अल्लाह तो सिर्फ आपकी नीयत को देखता है। अल्लाह तो सिर्फ आपका तकवा देखता है कि आपने कुर्बानी किस नीयत के साथ की है। कुर्बानी करने के पीछे आपका इरादा क्या है, यानी कि आप कुर्बानी लोगों को दिखाने के लिए कर रहे हैं या गोश्त खाने की नीयत से कर रहे हैं या फिर अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं। मगर आजकल तो लोग क्या करते हैं कि अगर पड़ोस में कुर्बानी का एक बकरा 10,000 का आया है तो अच्छा ये बात है, फिर हम तो उससे ज़्यादा पैसे वाले हैं, इसलिए हम तो 30,000 का बकरा लेकर आएंगे। लेकिन सिर्फ इसलिए ताकि मोहल्ले वाले ये कहें कि माशाअल्लाह कितना महंगा बकरा लाए हो। अच्छा, पड़ोस वाला 1 बकरा लेकर आया है तो हम तो पैसे वाले हैं, 3 बकरे लेकर आएंगे। फिर कुर्बानी के जानवरों को बाहर ले जाकर घुमा रहे हैं, लोगों को दिखा रहे हैं। लोग पूछते हैं कि भाई कितने का लाए हो, तो वो तकब्बुर में कहता है कि पूरे 50,000 रुपए का। लेकिन याद रखें, इबादत की रूह क्या है? तकवा। बेकार है ऐसी कुर्बानी, कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसी दिखावे की कुर्बानी का कोई सवाब नहीं मिलेगा। ऐसी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल ही नहीं होगी, क्योंकि अल्लाह ताला ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि जो तुम मेरे लिए कुर्बानियाँ कर रहे हो उसका ना ही मेरे पास गोश्त पहुँचता है
اور نہ ہی قربانی کے جانور کا خون پہنچتا ہے تو صرف تمہارا تقویٰ۔ اللہ صرف تمہارے دلوں کا تقویٰ دیکھتا ہے، اس لیے قربانی صرف اللہ کی رضا کے لیے کی جائے، کسی دکھاوے کے لیے نہ کریں۔ نمبر 2، حرام کے پیسوں کی قربانی۔ دوستو، دوسرا وہ شخص ہے جو حرام کے پیسوں سے جانور خرید کر، یعنی کہ حرام کے پیسوں سے بکرا خرید کر اللہ کی راہ میں قربانی کرتا ہے، تو ایسے شخص کی بھی قربانی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی، کیونکہ حرام کام اور حرام مال اللہ کو بہت زیادہ ناپسند ہے، اس لیے کہ حرام پر ہر وقت شیطان تھوکتا رہتا ہے۔ اس لیے دوستو، حرام مال اپنے اولاد کو کبھی مت کھلانا، حرام کا ایک لقمہ بھی اپنی اولاد کو مت کھلانا۔ حرام تمہاری اولاد کی آنکھوں سے حیا کو چھین لے گا، حرام تمہاری اولاد کو بے حیا بنا دے گا۔ اور یہی نہیں، بقرعید کے موقع پر حرام کے پیسوں سے کوئی جانور خرید کر قربانی بھی مت کرنا، کیونکہ ایسی قربانی کا کچھ بھی فائدہ نہ ہوگا، کوئی ثواب نہیں ملے گا، ایسی قربانی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہی نہیں ہوگی۔ اور نمبر 3، شرک کرنے والا۔ دوستو، تیسرا شخص ہے شرک کرنے والا۔ یاد رکھیں کہ شرک کرنے والے کی قربانی بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی۔ اور یہی نہیں، شرک کرنے والے کا کوئی بھی عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا، نہ ہی نماز، نہ ہی حج، اور نہ ہی اس کی کوئی قربانی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ شرک کیا ہے، تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اللہ کے ساتھ میں کسی اور کو شریک ٹھہرانا ہی شرک کہلاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ چھوڑ کر کسی اور کو خدا ماننا، جا کر بھیک مانگنا، اس سے اپنے مشکلات کا حل مانگنا، یہ شرک کہلاتا ہے۔ مطلب کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کرنا شرک کہلاتا ہے۔ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے صحابہ، شرک سے بچنا، تمہارے ٹکڑے ٹکڑے ہی کیوں نہ کر دیے جائیں، پھر بھی شرک مت کرنا۔ شرک کرو گے تو یاد رکھنا تمہارا کوئی بھی عمل رب کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا۔ اے صحابہ، کیا آپ کو پتہ ہے کہ جب کوئی انسان زنا کرتا ہے تو اس وقت اللہ کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، اللہ زانی انسان پر غضبناک ہو جاتا ہے، لیکن جب کوئی انسان شرک کرتا ہے تو یہ وہ بدقسمت انسان ہوتا ہے جس پر اللہ زانی انسان سے بھی زیادہ غضبناک ہوتا ہے۔ مطلب کہ شرک کرنے والے پر اللہ بہت زیادہ غصہ کرتا ہے۔ اس لیے دوستو، چاہے کچھ بھی ہو جائے، بھول کر بھی کبھی شرک مت کرنا، اللہ کے ساتھ میں کسی اور کو شریک مت ٹھہرانا۔ اور میرے دوستو، ان 3 لوگوں کے علاوہ گنہگار ہو، شیعہ کار ہو یا بدکار ہو، مسلمان ہو اور کلمہ پڑھنے والا ہو، اور اگر وہ قربانی کرتا ہو تو ہر ایک انسان کی قربانی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے، لیکن ان 3 لوگوں کی قربانی اس وقت تک قبول نہیں ہوتی جب تک کہ یہ لوگ سچے دل سے اور اللہ سے پکی توبہ نہ کر لیتے ہوں۔ اصل میں قربانی کی حقیقت تو یہی تھی کہ عاشق خود اپنی جان کو اللہ کے حضور پیش کر دے، لیکن اللہ کو یہ گوارا ہرگز نہ ہوا، اس لیے اللہ نے یہ حکم دیا کہ اپنے جانوروں کی قربانیاں کرو، یعنی کہ اپنے پیارے جانوروں کو ذبح کرو۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو دل سے اس ویڈیو کو ایک لائک کر دیجیے گا، اور اپنے کچھ دوستوں رشتہ داروں میں ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل تحصیل علم کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی ہمارے چینل تحصیل علم کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ اسی طرح کی نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔